आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फ़र्ज़ नमाज के बाद की दुआएं। अस्तग़फ़िरुल्लाह अस्तग़फ़िरुल्लाह अस्तग़फ़िरुल्लाह। एक मर्तबा पढ़ना है। अल्लाहुम्मा अंतस्सलामु व मिनकस्सलामु तबारकता या ज़ल जलाली वल इकराम। एक मर्तबा। ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहू लहुल मुल्कु व लहुल हम्दु व हुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर। अल्लाहुम्मा ला मानिअ लिमा आतैता वला मुतिया लिमा मनाता वला यनफउ ज़ल जद्दी मिनकल जद। फ़र्ज़ नमाज़ों के बाद सलाम फेरने के बाद अस्कार और दुआएं पीछे गुजर चुकी हैं। सुंदू से फारिग होने के बाद मंदरजा ज़ेल अस्कार मामूल बनाना चाहिए। सुबहानल्लाह 33 मरतबा, अल्हम्दुलिल्लाह 33 मरतबा, अल्लाह अकबर 34 मरतबा। यह 34वीं मरतबा अल्लाहु अकबर के बजाय ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहू लहुल मुल्कु व लहुल हम्दु व हुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर। सूरह फातिहा, आयतल कुर्सी। हदीस में है कि जो शख्स हर नमाज के बाद आयतल कुर्सी पढ़े, इसके और जन्नत के दरमियान मौत हायल है। एक और रवायत में है कि इस अमल का दर्जा इस शख्स के अमल के बराबर है जो अंबिया कराम अलैहिस्सलाम के दिफा में जिहाद करता हुआ शहीद हो जाए। शाहिदल्लाहु अन्नहु ला इलाहा इल्ला हुवा वल मलाइकतु व उलुल इल्मि काइमम बिल क़िस्ति व ला इलाहा इल्ला हुवल अज़ीज़ुल हकीम। कुल इल्लाहुम्मा मालिकल मुल्कि तुतिल मुल्का मन तशाउ व तंज़िउल मुल्का मिम्मन तशाउ व तुइज़्ज़ु मन तशाउ व तुज़िल्लु मन तशा बियदिकल खैर व हुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर। अल्लाहुम्मा आइन्नी अला ज़िक्रिका व शुक्रिका व हुस्नि इबादतिका। अस्तग़फ़िरुल्लाह अस्तग़फ़िरुल्लाह अस्तग़फ़िरुल्लाह। एक मरतबा पढ़ना है। अल्लाहुम्मा अंतस्सलामु व मिनकस्सलामु तबारकता या ज़ल जलाली वल इकराम। एक मरतबा। ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहू लहुल मुल्कु व लहुल हम्दु व हुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर। अल्लाहुम्मा ला मानिअ लिमा आतैता व ला मुतिअ लिमा मनअता व ला यनफउ ज़ल जद्दी मिनकल जद। अल्लाहुम्मा आइन्नी अला ज़िक्रिका व शुक्रिका व हुस्नि इबादतिका। आयतल कुर्सी। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवा अल हय्युल क़य्यूम ला ताख़ुज़ुहु सिनातुम व ला नौम लहू मा फ़िस समावाति व मा फ़िल अर्ज़ मन ज़ल्लज़ी यशफ़अउ इंदहु इल्ला बिइज़्निही यअलमु मा बैना अयदीहिम व मा ख़ल्फ़हुम व ला युहीतूना बिशैइन मिन इल्मिही इल्ला बिमा शाअ वसिअ कुर्सियुहु समावाति वल अर्ज़ व ला यऊदुहु हिफ़्ज़ुहुमा व हुवल अलियुल अज़ीम। ये दुआ एक मरतबा पढ़ लीजिए। ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहू लहुल मुल्कु व लहुल हम्दु व हुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर। ला हौला व ला कुव्वता इल्ला बिल्लाहि ला इलाहा इल्लल्लाहु व ला नअबुदु इल्ला इय्याहु लहुन नेमतु व लहुल फ़ज़्लु व लहुस सनाउल हसनु। ला इलाहा इल्लल्लाहु मुख़लिसीना लहुद्दीन व लौ करिहल काफ़िरून। अल्लाहुम्मा इन्नी आऊज़ु बिका मिनल जुब्नि व आऊज़ु बिका मिनल बुख़्लि व आऊज़ु बिका मिन अर्ज़लिल उमूरि व आऊज़ु बिका मिन फ़ितनतिद दुनिया व अज़ाबिल क़ब्र। सुबहानल्लाह 33 मरतबा, अल्हम्दुलिल्लाह 33 मरतबा, अल्लाहु अकबर 34 मरतबा। ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहू लहुल मुल्कु व लहुल हम्दु व हुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर। एक मरतबा। बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवर रहमानुर रहीम। अल्लाहुम्मा ज़िब अन्नी लम्मा वल हुज़्न। अल्लाहुम्मा फ़िर ली ज़म्बी व वसिअ ली फ़ी दारी व बारिक ली फ़ी रिज़्क़ी। एक मरतबा पढ़ना है। सैयदना अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं, मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फ़र्ज़ नमाज का मुकम्मल होना तकबीर की बुलंद आवाज़ से पहचानता था। अल्लाहु अकबर, अल्लाह सबसे बड़ा है, एक मरतबा बुलंद आवाज़ से। सैयदना सोबान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज के बाद ये कलिमात पढ़ा करते थे। अस्तग़फ़िरुल्लाह, मैं बख्शिश मांगता हूँ अल्लाह ताला से 3 मरतबा। इसके फ़ौरन बाद एक मरतबा अल्लाहुम्मा अंतस्सलामु व मिनकस्सलामु तबारकता या ज़ल जलाली वल इकराम। ए अल्लाह, तू सलामती वाला है और तुझसे सलामती है, तू बाबरकत है, ए बुज़ुर्गी और इज़्ज़त वाले। सैयदना अबू उमामा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया,
جو بندہ ہر نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھ لے وہ مرتے دم جنت میں داخل ہو جائے گا۔ ایک مرتبہ ہر نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھنی ہے۔ اللہم افتح لی ابواب الخیر و ابواب السلامتی و ابواب الصحاتی و ابواب النعمتی و ابواب البرکتی و ابواب القوتی و ابواب المودتی و ابواب الرحمتی و ابواب الرزقی و ابواب العلمی و ابواب المغفراتی و ابواب الجنتی یا ارحم الراحمین، آمین یا رب العالمین۔ حضرت مسلم تمیمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد گرامی نقل فرمایا ہے کہ نماز مغرب سے فارغ ہو کر کسی سے بات کرنے سے پہلے 7 مرتبہ یہ کہہ لو، اللہم اجرنی من النار، اور پھر اگر اسی رات کو تمہاری موت آ گئی تو دوزخ سے محفوظ ہو جاؤ گے۔ اور اگر اس دعا کو 7 بار نماز فجر کے بعد کسی سے بات کے بغیر کہہ لو اور اسی دن مر جاؤ تو دوزخ سے حفاظت ہو جائے گی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعا، رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل دعا، اے میرے رب مجھے نماز قائم کرنے والا بنا اور میری اولاد کو بھی، اے ہمارے رب تو میری دعا قبول فرما لے۔ ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب، اے میرے رب مجھے اور میرے والدین کو سب ایمان والوں کو اس دن بخش دینا جس دن حساب قائم ہوگا۔ یہ 3 دعائیں یاد کر لیں اور انہیں روز اللہ تعالیٰ سے مانگا کریں۔ اللہم انی اسألک حسن الخاتمہ، اے اللہ میرا خاتمہ اچھا کرنا۔ اللہم ارزقنی توبۃ نصوحا قبل الموت، اے اللہ موت سے پہلے مجھے سچی توبہ نصیب فرما دے۔ اللہم یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک، اے دلوں کو پھیرنے والے اللہ میرے دل کو اپنے دین پر ثابت قدمی عطا فرما۔ دعائے استغفار، ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین، اے رب ہمارے ہم نے اپنے آپ پر برا کیا، اگر تو ہمیں نہ بخشے اور ہم پر رحم نہ کرے تو ہم ضرور نقصان اٹھانے والوں میں سے ہو جائیں گے۔ ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وکفر عنا سیئاتنا وتوفنا مع الابرار، اے ہمارے رب پس تو ہمارے گناہ معاف فرما اور ہماری برائیاں ہم سے دور کر دے اور ہماری موت نیک لوگوں کے ساتھ کر دے۔ سید الاستغفار، اللہم انت ربی لا الہ الا انت خلقتنی وانا عبدک وانا علی عہدک ووعدک ما استطعت اعوذ بک من شر ما صنعت ابوء لک بنعمتک علی وابوء بذنبی فاغفر لی فانہ لا یغفر الذنوب الا انت۔